व्यूअर्स, हकीम मोहम्मद इमरान कंबो आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूअर्स, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 हमारे प्रोजेक्ट थे, उसकी जो मसरूफियत थी उसकी वजह से मैं काफ़ी देर आप लोगों को टाइम नहीं दे सका, जिसके बायस हम वीडियो नहीं बना सके। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे प्रोजेक्ट मुकम्मल हो गया, अब रूटीन से हम वीडियो शुरू कर रहे हैं। तो आज मैं आपको जो वीडियो आपके लिए बना रहा हूं, उसमें जो नुस्खा आपको मैं जो टोटका बताने जा रहा हूं, अल्लाह के फजल से इस टोटके और इस नुस्खे से हजारों लाखों लोगों को अल्लाह ताला ने शिफा दी। ये नुस्खा किस लिए है? ये नुस्खा वो मर्द हजरात जिन्होंने मुश्त जनी से अपने नफ्स को बिगाड़ लिया हो, नफ्स का साइज छोटा हो गया हो मुश्त जनी की वजह से, या नफ्स की रगें जाम हो गई हो, या नफ्स पेंसिल नुमा पतला जैसे उंगली पतली इस तरह हो, तो ये रोगन, ये जो मैं आपको ऑयल का नुस्खा बताने जा रहा हूं, ये अल्लाह के फजल से उसको बिल्कुल वापस असली हालत में ले आएगा। तो व्यूअर, एक बात ज़हन में रखें कि नफ्स का साइज बढ़ने की उम्र उस वक्त तक है जब तक इंसान का कद बढ़ता है। जब कद बढ़ना रुक जाए उसके बाद नफ्स के साइज में इजाफा नहीं होता। हाँ, बड़ी उम्र में जाके अमूमन जिगर के अफाज सुस्त होने की वजह से नफ्स की रगों के अंदर, पीनस की वेन्स के अंदर ब्लड की सर्कुलेशन यानी खून की रवानी सही तरह जारी नहीं रहती, जिसकी वजह से नफ्स का साइज सुकड़ना शुरू हो जाता है। अमूमन आप जो मर्द हजरात हैं, हमारे मेरे पास मरीज भी आते हैं कि 40 साल के बाद नफ्स का साइज अमूमन वापस छोटा होना शुरू हो जाता है। उसकी वजह यही होती है कि हम अपनी खुराक की तरफ तवज्जो नहीं देते, मुरगन गजाएं खाते हैं, चिकनाई वाली अशिया इस्तेमाल करते हैं, वर्जिश नहीं करते, जिसके बायस जिगर के ऊपर चर्बी आ जाती है और हमारे खून की जो जितनी भी वेन्स हैं उसके अंदर चर्बी के मवाद जमने शुरू हो जाते हैं और ब्लड की सर्कुलेशन जिस्म के तमाम पट्टों तक सही तरीके से नहीं जाती, और यही ब्लड की सर्कुलेशन पीनस तक भी नहीं जाएगी, जिसकी वजह से नफ्स का साइज सुकड़ना शुरू हो जाता है। व्यूअर, ये थोड़ी सी तमहीद मैं इसलिए बांध देता हूं ताकि आप लोगों को पता हो कि ये बीमारियां किस वजह से आती हैं और हमें इन चीजों से एहतियात करनी चाहिए। 40 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को चिकनाइयों का इस्तेमाल बहुत कम कर देना चाहिए, सिर्फ हस्बे जरूरत लाइफ को रमा दमा रखने के लिए ही लेनी चाहिए। और नौजवान जो हजरात हैं जो मुश्त जनी करते हैं, जिसे हम हैंड प्रैक्टिस कहते हैं, उस वजह से उनकी रगें दब जाती हैं, या मुश्त जनी करने के फौरन बाद आप पानी ठंडा लगा देते हैं या पानी से नफ्स को धोते हैं, उसकी वजह से भी नफ्स की रगें जो हैं वो सुकड़ जाती हैं और गर्म और सर्दी के बायस पट्ठों के अंदर और नफ्स की रगों के अंदर खून की रवानी रुकती है और उस वजह से भी नफ्स की ग्रोथ रुक जाती है। ये जो नुस्खा, ये जो तेल आज आपको मैं बताने जा रहा हूँ, इसकी आपने नफ्स पे मालिश करनी है, और मालिश का तरीकाकार मैं पिछली वीडियोस में भी बता चुका हूँ। अगर दोबारा आप कहते हैं तो थोड़ी सी वजाहत मैं कर दूं। जब भी 3 चीजों का एहतियात रखा करें कि जिस नौजवान को, मर्द हजरात को ज़कात हिस्स और सुरत अंजाल और एहतराम का मसला हो, पहले वो इस चीज का इलाज करके फिर तेल इस्तेमाल करे। अगर ज़कात हिस्स के मरीज या सुरत अंजाल या जरियान के मरीज ऑयल इस्तेमाल करते हैं, उनको वो फायदा नहीं देता, क्योंकि जिस्म के अंदर पहले ही गर्मी की ज्यादती होती है और जब आप मालिश करते हैं ये तेल भी गर्म होते हैं और आपके नफ्स की हसासियत बढ़ जाती है। बाज़ औक़ात तो तेल लगाते लगाते ही अंजाल यानी मनी निकल जाती है। तो इसलिए आप पहले, ये आपके लिए जरूरी है कि पहले आप ज़कात सुरत अंजाल का इलाज करें। नंबर 2, जब भी आप ऑयल लगाएं, आप क्या किया करें कि आप नीम गर्म पानी से अपनी रानें और नफ्स के इर्द गिर्द का और नफ्स को धो लिया करें ताकि मसाम खुल जाए और जो इर्द गिर्द आपके जो नफ्स के इर्द गिर्द का जो एरिया, उसमें अगर कोई मतलब पसीने की वजह से या गंदगी की वजह से अमूमन हो जाता है ना, पसीने की वजह से कोई इन्फेक्शन वगैरह, वो भी दूर हो जाता है। बेहतर है नीम गर्म पानी से धो लें या तौलिए को गर्म पानी में डुबो के निचोड़ के उसकी सिंकाई कर लिया करें। ये बहुत जरूरी है, इससे रगें खुलती हैं और तेल का असर दुगना तिगना हो जाता है। अब आते हैं नुस्खे की तरफ। नुस्खा क्या है? ये सामने कैमरा बिल्कुल ऊपर ले आए। इसमें 7 तेलों की जरूरत होती है, 7 ऑयल, इसलिए मैं इसे 7 स्टार ऑयल कहता हूँ। और ये इंतहाई सादा और आसान टोटका है। सबसे बड़ी बात है, नफ्स पे कोई दाना छाला नहीं डालेगा। सबसे पहले इसके लिए आपको रोगने मछली, ठीक है, फिश ऑयल भी से कहते हैं, उसकी जरूरत है।
دوسرے نمبر پہ اولیو آئل زیتون کے تیل کی ضرورت ہے. تیسرے نمبر پہ آلمنڈ آئل یعنی باداموں کے تیل کی ضرورت ہے. چوتھے نمبر پہ روغن تیل سیسیم آئل جسے ہم تلوں کا تیل کہتے ہیں, میٹھا تیل بھی کہتے ہیں. اس کے بعد روغن اخروٹ, ٹھیک ہے جی, اس کی ضرورت ہے. روغن پستاچیو آئل, روغن پستاچیو آئل. اس کے بعد روغن بیل بوٹی. یہ آئل آپ کو ضروری نہیں کہ عام سٹوروں سے ملے, یہ آپ کو تھوڑی تگودو کرنے, خاص طور پہ یہ دو آئل روغن پستہ روغن اخروٹ. یہ دیکھیں میں نے آپ کو ڈبی سامنے رکھ دی ہے کہ بازار سے اچھے کسی دواخانے کا آپ لے سکتے ہیں. پاکستان سے باہر بھی ہوں ادھر بھی مل جاتے ہیں, پاکستان میں بھی مل جاتے ہیں, انڈیا میں بھی یہ عام ملتے ہیں. تو اس لیے اس کی تیاری میں کوئی مسئلہ نہ ہو. ہاں اگر ان میں سے کوئی فرض کیا روغن اخروٹ نہیں ملتا یا روغن پستہ نہیں ملتا, یعنی یہ دو آئل اگر نہ بھی ملے بحالت مجبوری آپ باقی نسخہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ کیا اب ان کی مقدار بتا دوں میں کتنی چاہیے. یہ تمام آئل برابر وزن لینے ہیں, یعنی ہر آئل آپ نے 10 گرام لے لیں, 10 گرام لے لیں, 20 گرام لے لیں. یعنی جتنے بھی آئل یہ آپ نے لینے ہیں برابر وزن ہی لینے ہیں. برابر وزن لے کے ایک شیشی میں اس کو آپ نے مکس کر لینا ہے. مکس کرنے کے بعد جو احتیاط میں نے آپ کو گرم پانی والی بتائی ہے, وہ اس سے آپ نے گرم پانی سے اپنے ارد گرد جو نفس کے ارد گرد کا ایریا یا گرم تولیے سے سکائی کر کے اس کے بعد آپ نے یہ نفس پہ اس کی مالش کر لینی ہے. نیچے کپوروں پہ یا ٹیسٹس پہ اس کی مالش بالکل نہیں کرنی. بے شک اس کو یہ جو آئل ہے یہ پورے نفس پہ آپ مالش کر لیں. اس کو سائڈوں پہ ایسے کرنے کی ہوتا ہے نا کہ یہ فرنٹ کیپ پہ یا نیچے نہیں لگانا. اس آئل کو آپ مکمل پورے نفس پہ آپ لگا سکتے ہیں, بلا جھجک لگائیں. یہ کوئی دانا چھالا کوئی چیز نہیں کرے گی, کیونکہ بیسکلی یہ آئل جو ہے نفس کی موٹائی میں اضافہ کرنے کے لیے اکثیر مانا گیا ہے. یہ جو نسخہ یہ ٹوٹکا ہے, اس لیے یہ پورے نفس میں مالش کریں تاکہ چاروں طرف سے نفس کی موٹائی ایک جیسی ہو, نفس کی سختی میں اضافہ اور رگیں کھل جائیں اور رگوں کے اندر بلڈ کی سرکولیشن پوری ہو جائے. ویور انتہائی آسان اور سادہ نسخہ ہے. اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, اگر آپ سردیوں میں اس نسخے کو استعمال کر رہے ہیں تو صبح اٹھ کے نفس کو نیم گرم پانی سے دھو لیں. اگر گرمیاں ہیں تو عام سادے پانی سے دھو لیں. یہ آئل لگا کے آپ نے صحبت بالکل نہیں کرنی, بیوی کا پرہیز کرنا ہے. شادی شدہ حضرات کے لیے اسپیشل, اور جو لڑکے نوجوان کنوارے حضرات ہیں وہ بھی اس نفس کی مالش اتنی ہی دیر کریں تاکہ آپ کو انزال کی طرف نہ آپ چلے جائیں. اس کو کتنی دیر کرنا ہے, یہ آپ نے 10 سے 15 قطرے نفس کے اوپر لگا کے اس کی مالش کر لینی ہے. جذب ہو جائے, وہ 1 منٹ میں ہو جائے, آدھے منٹ میں ہو جائے یا 1.5 منٹ میں ہو جائے, بس جذب کر کے کوئی پٹی کوئی آپ نے کوئی چیز نہیں باندھنی, سو جانا ہے. اس کے استعمال سے الحمدللہ کوئی دانا چھالا کوئی چیز نہیں نکلے گی. بلا جھجک آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے, کوئی پرواہ نہیں. تو ویور اس کی احتیاطیں بھی میں نے بتا دی, لگانے کا طریقہ مقدار بتا دی. پھر بھی اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو, آپ کو سمجھ نہ آئی ہو, آپ کمنٹس میں سوال کر کے پوچھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ حکیم محمد عمران کمبو کو اجازت دیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.